सदर ट्रंप से मुलाकात हौसला अफजा रही। अमरीका तिजारत, IT और दीगर शोबों में सरमायाकारी के लिए तैयार है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की न्यू जर्सी में मीडिया से गुफ्तगू। कहा, पाक अमरीका तिजारती मुआहदे बाहमी मफादात के तहत होंगे। अल्लाह ने अफवाज पाकिस्तान को जो नुसरत अता फरमाई, इसका जितना शुक्रिया अदा किया जाए वो कम है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने जंग में दानिशमंदी से अफवाज पाकिस्तान को लीड किया। हमने भारत के साथ तैयारे गिरा दिए, हर जगह हमले किए, इनका दिमाग चकरा गया। सऊदी अरब में 40 साल में इतना शानदार इस्तकबाल नहीं देखा। जब इक़्तिदार संभाला तो उस वक्त माशी चैलेंजेस थे, महंगाई 32% पर थी, अब 1.5 साल में कम होकर सिंगल डिजिट पर आ गई है। पॉलिसी रेट 22.5% से 11% पर आ गया है। ओवरसीज पाकिस्तानी अजीम सफ़ीर हैं, $38 अरब भिजवाए जा चुके हैं। मुल्क की माशी सूरत हाल माइक्रो लेवल पर मुस्तहकम हो चुकी है। वज़ीर आज़म की एक बार फिर भारत को मुज़ाकरात की पेशकश। जनरल असम्बली इजलास से खिताब में शहबाज शरीफ ने कहा कि भारत से जंग जीतने के बावजूद तनाज़ात का पुरअमन हल चाहते हैं। तहकीकात के पेशकश के बावजूद भारत ने पहलगाम को सियासी तौर पर इस्तेमाल किया और बेगुनाह शहरियों को निशाना बनाया। भारतीय जारियत का निशाना बनने वाले 7 साल इर्तज़ा अब्बासी का ताबूत उठाने से तकलीफ हुई। मार्का हक में भारत के साथ जंगी तैयारों को मलबे का ढेर बना दिया। फैसला कुन जवाब तारीख में हमेशा याद रखा जाएगा। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू की क़यादत में पाकिस्तानी फोर्सेस ने दुश्मन को महारत से ज़ेर किया। ट्रंप मुदाखलत ना करते तो जंग के नताइज तबाहकुन हो सकते थे। 37 मुआहदे की खिलाफ वर्जी जंग तस्वुर होगी। 24 करोड़ पाकिस्तानियों के लिए पानी लाइफ लाइन है। भारत आबी जारियत से बाज रहे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने आलमी फोरम पर भारतीय रियासती दहशतगर्दी का पर्दा चाक कर दिया। जनरल असम्बली इजलास से खिताब में कहा कि कलदम GTP, मजीद ग्रुप, BLA समेत दीगर शरपसंद अनासर पाकिस्तान में तखरीब कारी की कार्रवाइयों में मुलविस हैं। फितनाल हिंदुस्तान इसकी सरपरस्ती कर रहा है। वज़ीर आज़म के कतर पर इसराइली हमले की मज़म्मत। गजा में फौरी जंगबंदी का मुतालबा। कहा कि इंसानियत का ये अलमिया है कि वो नन्ही हिंद रजब को बचाने में नाकाम हुई। वज़ीर आज़म का कश्मीरियों के हक़ खुद इरादियत की भरपूर हिमायत का अयादा। मौसमियाती तब्दीली से निमटने के लिए मिलकर इक़दाम करने की ज़रूरत पर जोर दिया। वज़ीर आज़म के पुरअसर खिताब से अक़वाम मुत्तहिदा जनरल असम्बली का हॉल तालियों और पाकिस्तान जिंदाबाद के नारों से गूंज उठा। जनरल असम्बली में खिताब के बाद वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की चीनी हम मनसब ली चियांग से गैर रस्मी मुलाकात। चीनी वज़ीर आज़म ने शहबाज शरीफ की तकरीर को सराहा। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू की तकरीर का बायकॉट। जैसे ही नेतन्याहू तकरीर करने आए, हॉल में कुर्सियां खाली होने लगीं। इस्लामी ममालिक समेत दर्जनों ममालिक के रहनुमा एहतजाजन वॉकआउट कर गए। जनरल असम्बली हॉल में सन्नाटा। इसराइली वज़ीर आज़म ने अपनी तकरीर में अक़वाम मुत्तहिदा चार्टर और आलमी क़वानीन की खिलाफ वर्जियों पर फ़ख्र का इजहार किया। कहा, हमास हथियार डाल दे तो जंग खत्म हो जाएगी। जनरल असम्बली हॉल के बाहर भी मुजाहिरा किया गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा एंटोनियो गुतेरेस से मुलाकात। 37 मुआहदे की खिलाफ वर्जी, मसला कश्मीर और बैरूनी जारियत से पाकिस्तान में दहशतगर्दी स्पॉन्सर किए जाने का मामला उठाया। मसला कश्मीर का सलामती काउंसिल की करारदादों के मुताबिक मुनसिफाना और पुरअमन हल तलाश करने की ज़रूरत पर जोर। हालिया पाक भारत जंग में कशीदगी ख़त्म करने के लिए सेक्रेटरी जनरल के किरदार की सताइश। गजा में फौरी जंग बंदी, इमदाद की फराहमी और फ़लस्तीनी रियासत के क़याम का मुतालबा। कहा, माहौलियाती चैलेंजेस के शिकार ममालिक की इजाफी फंडिंग की जाए। एंटोनियो गुतेरेस ने अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मौसर और उसूली किरदार को सराहा। वज़ीर आज़म ने मेहमानों की किताब में तासुरात भी कलमबंद किए। वज़ीर आज़म दौरे अमरीका मुकम्मल करके जनेवा पहुँच गए। नवाज शरीफ की आयादत करेंगे। शहबाज शरीफ आज जनेवा से लंदन जाएंगे और 3 रोज़ क़याम करेंगे। भारत पाकिस्तान में दहशतगर्दों की माली और अस्करी सरपरस्ती और कश्मीर में अपने मजालिम छुपा नहीं सकता। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तानी सिफारतकार साइमा सलीम का भारतीय मंदूब को मुंह तोड़ जवाब। जनरल असम्बली इजलास से खिताब में कहा कि भारत ने TTP, BLA और मजीद ब्रिगेड जैसी प्रॉक्सीज के जरिए हज़ारों मासूम शहरियों की जिंदगियां छीन लीं। पाकिस्तान ने न सिर्फ पहलगाम वाक़े की मज़म्मत की बल्कि आज़ाद, गैर जानिबदार और शफाफ तहकीकात का मुतालबा भी किया। अगर भारत के पास छुपाने को कुछ ना होता तो वो ऐसी तहकीकात से इनकार ना करता। आलमी बरादरी दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान की कुर्बानियों को तस्लीम करती है। ये फोरम यकीनन एक जारे, काबिज और रियासती सरपरस्त दहशतगर्द से कोई लेक्चर सुनने का मोहताज नहीं। 37 मुआहदों को मुअत्तल रखना भारत के मकरूह किरदार को आश्कार करता है।
اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے اجلاس میں وزیر دفاع کے عقب میں موجود نشست پر شمع جنیجو سے متعلق سوالات کا نوٹس وضاحت جاری۔ وزارت خارجہ کے مطابق شمع جنیجو نام پاکستانی وفد کے لیے جاری کردہ سرکاری اسناد میں شامل نہیں تھا۔ ان کی نشست نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ کی منظوری سے نہیں تھی۔ سفارتی زبان میں لیٹر آف کریڈٹس وہ دستاویزات ہیں جو کسی وفد کے رکن کو قانونی حیثیت دیتی ہیں۔ یہ اقوام متحدہ میں باقاعدہ منظوری کے ساتھ جمع کروایا جاتا ہے۔ سی پیک فیز 2 عوام اور نوجوانوں پر مبنی ترقی کا نیا دور ہوگا۔ خنجراب، تورخم اور گوادر میں بارڈر مارکیٹوں سے تجارت میں اضافہ ہوگا۔ وفاقی وزیر احسن اقبال کا بیجنگ میں سی پیک کی مشترکہ تعاون کمیٹی کے اجلاس سے خطاب۔ کہا سی پیک صرف ترقیاتی منصوبہ نہیں، پاک چین آہنی دوستی کی علامت ہے۔ اجلاس کے اعلامیے کے مطابق ML1 ریلوے اور قراقرم ہائی وے کی ری الائنمنٹ پر فوری عمل درآمد کی ضرورت پر زور دیا گیا۔ گوادر خصوصی اقتصادی زونز، جدید زراعت اور سمندری ترقی کو ترجیح دینے پر اتفاق ہوا۔ وزیراعظم کی زیر صدارت نیو یارک میں سیلابی صورتحال سے متعلق اجلاس۔ شہباز شریف کی سیلاب متاثرین کے لیے ریلیف اور بحالی کی کارروائیاں تیز کرنے، موٹروے M5 کے متاثرہ حصوں کی بحالی کے لیے NHA کو اقدامات تیز کرنے کی ہدایت۔ چیئرمین NDMA کو صوبوں اور PDMAs کو تعاون فراہم کرنے کا بھی حکم۔ کہا سیلاب زدہ علاقوں میں لوگوں کی بحالی تک چین سے نہیں بیٹھیں گے۔ فصلوں اور بنیادی ڈھانچے کو پہنچنے والے نقصانات کا تخمینہ مکمل کیا جائے گا۔ جلال پور پیروالا میں سیلاب سے متاثرہ موٹروے M5 تاحال بند۔ نور راجہ بھٹا حفاظتی بند پر کام جاری، تاہم شگاف پور نہ ہو سکا۔ دریا ستلج کے کم درجے کے سیلابی پانی ایک بار پھر جلال پور کے علاقوں میں داخل، پہلے سے ڈوبے 20 سے زائد دیہات میں پانی کی سطح بلند۔ اوباڑو، جنوبی شجاعت پور، شمالی اور جنوبی لنگر، دولت پور، کوٹ امام دین، دریا پور شرقی اور غربی کے علاقے بری طرح متاثر۔ سیلاب سے متاثرہ علاقوں کا دوسروں کے ساتھ زمینی رابطہ تاحال منقطع۔ متاثرین آمد و رفت کے لیے کشتیوں کا استعمال کرنے پر مجبور۔ نوشہرہ فیروز کے علاقے کنڈاروں میں 3 کمسن بہنیں سیلابی پانی میں ڈوب کر جاں بحق۔ ایک بہن پانی میں گری تو دوسری 2 بہنوں نے اسے بچانے کی کوشش کی، لیکن اس دوران تینوں گہرے پانی میں چلی گئیں۔ لاشیں گھر پہنچنے پر علاقے میں کوہرام مچ گیا۔ ضلعی انتظامیہ کی جانب سے دفعہ 144 نافذ ہونے کے باوجود بچوں کے سیلابی پانی میں نہانے کی ویڈیو بھی وائرل۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان کی مشکلات میں اضافہ، متعدد پارٹی اراکین اسمبلی ناراض، کئی وزراء کے استعفے متوقع۔ پارلیمانی سیکریٹری برائے ٹرانسپورٹ لیاقت علی لہڑی کے مستعفی ہونے کا بھی امکان۔ صدر زرداری کے قریبی ساتھی علی حسن زہری بھی کھل کر سامنے آ گئے۔ وزیر اعلیٰ پر بے پناہ فنڈز اپنے آبائی گاؤں پر لگانے کا الزام۔ کہا میر سرفراز بگٹی نے بلوچستان میں پارٹی کا وہ حال کر دیا جو دشمن بھی نہ کرے۔ لیاقت علی لہڑی بھی علی حسن زہری کی ناراضگی سے قبل اپنی ناراضگی کا اظہار کر چکے ہیں۔ ملک میں آئین و قانون کی بحالی، بانی PTI کی رہائی، تحریک تحفظ آئین پاکستان کا بڑا فیصلہ۔ PTI سے ملکگیر احتجاج کے حوالے سے مزید تاخیر نہ کرنے کا مطالبہ۔ محمود خان اچکزئی نے احتجاجی تحریک کا فریم ورک تیار کر لیا۔ ذرائع کے مطابق محمود خان اچکزئی نے کہا کہ تحریک تحفظ آئین پاکستان جس مقصد کے لیے بانی PTI نے بنوائی تھی، اب میرا فرض ہے کوئی فیصلہ لوں۔ جو جماعت ساتھ چلنا چاہتا ہے وہ بھی فیصلہ کر لے، اب PTI قیادت کو بھی فیصلہ کر لینا چاہیے۔ اپوزیشن الائنس کے احتجاج میں شریک ہونا ہے یا نہیں، PTI قیادت کو پریشر بڑھانا پڑے گا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا الیمین گنڈاپور کے خلاف شراب اور اسلحہ برآمدگی کیس کی سماعت، الیمین عدالت میں پیش نہ ہوئے۔ الیمین گنڈاپور کے وارنٹ گرفتاری برقرار، کیس کی سماعت 4 اکتوبر تک ملتوی۔ پنجگور میں 2 گاڑیوں میں خوفناک تصادم، 9 افراد جاں بحق، متعدد زخمی۔ واقعے کے بعد دونوں گاڑیوں میں آگ بھڑک اٹھی۔ جہانیہ میں منی بس اور کنٹینر میں تصادم، 3 افراد جاں بحق۔ منی بس کی باڈی کاٹ کر لاشوں کو نکالا گیا، جاں بحق افراد کی شناخت نہ ہو سکی۔ اور بھارتی کپتان سوریہ کمار یادو ICC کوڈ آف کنڈکٹ کی خلاف ورزی کے مرتکب قرار، میچ فیس کا 30% جرمانہ عائد۔ بھارتی شکایت پر انٹرنیشنل کرکٹ کونسل نے قومی کرکٹر حارث رؤف پر میچ فیس کا 30% جرمانہ عائد کر دیا۔ صاحبزادہ فرحان کو وارننگ دے دی گئی۔